बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, बिल्ली की तहलीक कैसे हुई? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बिल्ली को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश की फ़ौरन बाद क्यों पैदा फरमाया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों पर क्यों शफ़क़त फरमाई? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बिल्ली को देखकर पूरी लश्कर का रास्ता क्यों बदला था? रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली पर जुल्म करने वाली औरत के मुतालिक क्या फरमाया था? कदीम मिस्री अपनी बिल्लियों की लाशों को हुनूत क्यों करते थे? बिल्लियाँ रात को क्यों रोती हैं? क्या बिल्लियों का आवाज निकालना नहुसत की अलामत है? घर में बिल्ली पालना कैसा है? क्या बिल्ली किसी काने में मुंह मार ले तो वो नापाक हो जाती हैं? नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इन सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में दिए जाएंगे और बिल्लियों के बारे में आपको हैरानकुन हक़ाइक़ बताएंगे। नाज़रीन, इंसान ने बिल्ली को तकरीबन 10,000 साल पहले पालतू बनाया। बिल्ली आज के दौर में आम पालतू जानवरों में से एक है। बिल्ली को खाना इस्लाम में हलाल नहीं है, लेकिन इसकी पाकीज़गी और तहारत की वजह से ऐसी बिल्लियाँ जो किसी और की मलकियत ना हो, उन्हें पालने में कोई हर्ज नहीं। इसके बरअक्स अगर आप घर में बिल्ली पालते हैं लेकिन उसको भूखा प्यासा रखते हैं तो ये आपके लिए वबाल जान है। सही बुखारी की हदीस नंबर 2365 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक औरत को अज़ाब एक बिल्ली की वजह से हुई जिसे उसने इतनी देर तक बांधे रखा था कि वो भूख की वजह से मर गई और वो औरत उसी वजह से जहन्नुम में दाखिल हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने उसे फरमाया था और अल्लाह ताला ही ज्यादा जानने वाला है कि जब तूने उस बिल्ली को बांधे रखा उस वक्त तक तूने उसे कुछ न पिलाया न खिलाया और न उसे छोड़ा कि वो जमीन के कीड़ी मकोड़ों को ही खाकर अपना पेट भर ले। नाजरीन, इस हदीस के मुताबिक बिल्ली को इस तरह घर में रखना कि उसको कुछ खाने पीने को ना दिया जाए और ना वो खुद का पी सके तो ऐसे शख्स का ठिकाना सिर्फ जहन्नम ही होगा। मिशकात शरीफ जिल्द अव्वल हदीस नंबर 483 में हजरत दाऊद बिन सालेह बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिदा से रिवायत करते हैं, उन्होंने अपना आज़ाद करदा लूंडी की हाथ हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के लिए हरीसा भेजा। वो बयान करती हैं कि मैंने उन्हें नमाज पढ़ते हुए पाया, उन्होंने इसे रख देने का मुझे इशारा फरमाया। एक बिल्ली आई और उसमें से खा लिया। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नमाज से फारिग हुई तो उन्होंने वो हरीसा खाया और फरमाया, बिलाशुबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ये बिल्ली पलीस और नजस नहीं बल्कि ये तुम पर आने जाने वालिया है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्ली के बचे हुए पानी से वज़ू करते हुए देखा है। नाज़रीन, सुनन दाऊद की हदीस नंबर 75 में दर्ज है कि किफ्शा बिनती काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है, ये अब्दुल्ला इब्न अबी कतादा के निकाह में थी। बयान करती हैं कि उनके ससुर हजरत अबू कतादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनके घर आए तो उसने उनके लिए वज़ू की खातिर पानी रखा तो एक बिल्ली आ गई और उस बर्तन से पानी पीने लगी। हजरत अबू कतादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बिल्ली के लिए उस बर्तन को कदरे टेढ़ा कर लिया हत्ता कि इसने पानी पी लिया। किफ्शा कहती है कि अबू कतादा ने मुझे देखा कि मैं उनके इस अमल को हैरत से देख रही हूँ। उन्होंने कहा, ए भतीजी, क्या तुम्हें ताज्जुब हो रहा है? मैंने कहा हाँ। तो उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिल्ली नजस नहीं है, ये तुम पर घूमने फिरने वाले जानवरों में से हैं। नाजरीन, एक दफा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर के साथ जंग के लिए जा रहे थे कि आप अलैहिस्सलाम ने रास्ते में सामने एक हमला बिल्ली को देखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त अपनी तमाम लश्कर को रास्ता बदलने का हुक्म दिया कि कहीं इस बिल्ली को इस लश्कर की वजह से कोई तकलीफ न हो। इसके साथ दो सहाबियों को उसकी हिफाजत पर मामूर फरमाया कि जब तक बिल्ली बच्चों को जन्म न दे तो वो उस वक्त तक बिल्ली के साथ ही रहें। रिवायत में है, वापसी पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो बिल्ली बच्चे दे चुकी हैं तो आप अलैहिस्सलाम ने उसे शफकत फरमाई, जिसके बाद वो बिल्ली आप अलैहिस्सलाम के साथ मदीना मुनव्वरा आ गई और वहाँ ही रही। इसी तरह एक दफा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह नमाज के लिए उठे
تو ایک بلی آپ علیہ السلام کی چادر مبارک پر سو رہی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر کو وہاں سے کاٹ دی اور باقی اٹھا لی کہ بلی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ ناظرین، ایک صحابی رسول کی کنیت ہی ابو ہریرہ ہے، یعنی بلیوں والا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ گرمی کی شدت کی وجہ سے ایک بلی دیوار کے ساتھ لگی ہوئی ہے، تو انہوں نے اسے اٹھا کر گرمی سے بچانے کے لیے اپنی آستین میں چھپا لیا۔ اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ابو ہریرہ پڑ گئی۔ ناظرین، اسلامی روایات میں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا تو سب سے پہلے سام اور بلی کو پیدا فرمایا۔ البدایہ کے مصنف لکھتے ہیں کہ بلی ہی وہ جانور ہے جس سے اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آنے کے بعد سب سے پہلے بات کی، اور ان کے دل کو اطمینان نصیب ہوا کیونکہ وہ زمین پر آ کر پریشان تھے۔ ناظرین، بلیاں ہمیشہ صاف ستھرا رہتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان میں بیماریاں بہت کم پائی جاتی ہیں۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بیان کی گئی ہیں، لیکن صرف اسلام میں نہیں بلکہ قدیم مصر میں بھی بلی کو اہمیت حاصل تھی، یہاں تک کہ اس دور میں کسی بلی کو تکلیف دینا یا قتل کر دینا ایک انسان کے قتل سے سب سے بڑی سزا سمجھی جاتی تھی، کیونکہ قدیم مصر کا یہ ماننا تھا کہ بلی ایک انسان سے زیادہ رتبے والی مخلوق ہے، یا اس دور میں بلی اگر مر جاتی تو اس کے غراسات صدمے میں اپنی بوئی منڈون لیتے تھے، اور بلیوں کو بھی پرغونوں کی طرح اونود کیا جاتا تھا۔ ماہرین کے مطابق بلی کی اوسطاً عمر 13 سے 17 سال ہوتی ہے، مگر اکثر بلیاں 20 سال کی عمر تک پہنچ جاتی ہیں۔ بلیاں رات کو کیوں روتی ہیں؟ رات کو بلی کا رونا نحوست ہے؟ ناظرین، یہ تاثر عام طور پر صرف بر صغیر پاک و ہند میں ہی پایا جاتا تھا۔ بہت حد تک یہ تاثر غلط ہے۔ بہت سے یورپی ممالک میں بھی اس تہم پرستی اور اس قسم کی باتوں کا ابتدا ہوئی تھی، مگر اب ختم ہو چکی ہیں۔ بلیوں کے بارے میں عام طور پر بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ یہ بات غلط ہے کہ بلی کا رونا نحوست کی علامت ہے، بلکہ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ بلیوں کی عادتوں میں سے ایک عادت ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ تنہائی محسوس کر رہی ہوں، یہ بھی عین ممکن ہے کہ اسے کوئی تکلیف محسوس ہو رہی ہو، کبھی ان کے جسم کا درجہ حرارت زیادہ ہو، تب بھی وہ ایسی حرکات کر سکتی ہیں جیسے جسم کو کنچاؤ دینا، زمین پر لوٹنا، رونا یا زور زور سے میاؤ میاؤ کرنا۔ عام طور پر بلیاں رات کو بوریت محسوس کریں تو بھی روتی ہیں۔ اگر کسی نے نئی بلی خریدی ہے، اگر وہ رات میں یا دن میں روتی ہیں یا چیختی ہیں تو وہ نئی جگہ کی وجہ سے خوفزدہ ہو سکتی ہیں۔ آپ اس کے ساتھ بیٹھیں اور اس کے ساتھ کھیلیں تو وہ جلد ہی آپ کے گھر سے مانوس ہو جائے گی۔ بلی کی بے چینی کی بڑی وجہ نامانوس ماحول، اجنبی افراد اور خراب رویے بھی ہوتے ہیں۔ بلی بہت ذہین جانور ہے جو انسانوں سے بہت جلد مانوس ہو جاتی ہیں، اپنے مالک کو خوب پہچانتی ہیں۔ نہ صرف یہ کہ اگر مالک کو کوئی پریشانی ہے یا وہ تکلیف میں ہے تو یہ بھی آپ کو پریشان دکھائی دے گی۔ جہاں تک گھر میں بلی پالنے کا سوال ہے تو فقہا کا کہنا ہے کہ گھر میں بلی پالی جا سکتی ہیں، ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ بلی نہ ہی موذی جانور ہے اور نہ ہی نجس ہے۔ ہر شخص کو معلوم ہے کہ اس میں کوئی نقصان نہیں، بلکہ بلی گھر میں رکھنا فائدہ مند ہے۔ یہ گھر میں پیدا ہونے والی کیڑی مکوڑوں اور چوہوں وغیرہ کو کھا جاتی ہیں۔ بلیوں کو قدیم دور کے بعد مشرق قریب میں عقیدت دی گئی، اور اسلام نے اس روایت کو اپنے بہترین انداز میں اپنا لیا، جو اس عقیدت سے بالکل ہٹ کر ہے جو دیگر قدیم مذاہب میں بلی کو دی گئی تھی۔ کچھ مذاہب میں بلی کو ناپاک بھی سمجھا جاتا ہے، اور کچھ مذاہب میں اسے حلال جان کر کھایا بھی جاتا ہے۔ دوسری طرف ان کے ساتھ پیار اور محبت اور حسن سلوک کرنے کی تلقین بھی دی گئی ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اپنا اور اپنے اہل و عیال اور خاص طور پر اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔